सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र नंबर 129 हिस्सा अव्वल। शाम का सफ़र। अबू तालिब तिजारत का कारोबार करते थे। कुरैश का दस्तूर था कि साल में एक दफ़ा तिजारत की गर्ज से शाम को जाया करते थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 12 वर्ष की हो गई कि अबू तालिब ने हस्ब दस्तूर शाम का इरादा किया। सफ़र की तकलीफ या किसी और वजह से वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ नहीं ले जाना चाहते थे, लेकिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबू तालिब से इस कदर मोहब्बत थी कि जब अबू तालिब चलने लगे तो आप उनसे लिपट गए। अबू तालिब ने आपकी दिल शकनी गवारा न की और साथ ले लिया। मुअर्रिखीन के मुवाफिक सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र नंबर 130 हिस्सा अव्वल। मुअर्रिखीन के बयान के मुवाफिक बहरा का मशहूर वाक़या इसी सफ़र में पेश आया। इस वाक़े की तफसील इस तरह बयान की गई है कि जब अबू तालिब बसरा में पहुंचे तो एक ईसाई राहब की खानकाह में उतरे जिसका नाम बहीरा था। उसने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर कहा, ये सैयदुल मुरसलीन है। लोगों ने पूछा, तुमने क्यों कर जाना? उसने कहा, जब तुम लोग पहाड़ से उतरे तो जिस कदर दरख्त और पत्थर थे सब सजदे के लिए झुक गए। ये रिवायत मुख्तलिफ पैरायों में बयान की गई है। ताज्जुब ये है कि इस रिवायत से जिस कदर आम मुसलमान को शगफ है इससे ज्यादा ईसाइयों को है। सर विलियम म्यूर, डर ड्रेपर, मार्गुइलस वगैरह सब इस वाक़या को ईसाइयत की फतह अजीम ख्याल करते हैं और इस बात से के मुद्दई हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज़हब के हक़ाइक़ व इसरार इसी राहब से सीखे और चौंकते इसने बता दिए थे। इन्हीं पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकायद इस्लाम की बुनियाद रखी। इस्लाम के तमाम उम्दा असूल इन्हीं नुक्तों के शुरू और हवासी हैं। ईसाई मुसन्निफीन अगर इस रिवायत को सही मानते हैं तो इस तरह मानना चाहिए जिस तरह रिवायत में मज़कूर है। इसमें बहीरा की तालीम का कहीं जिक्र नहीं, कियास भी नहीं आ सकता कि 10-12 वर्ष के बच्चे को मज़हब के तमाम दकाइक सिखाए जाएं और अगर ये कोई खर्क आदत था तो बहीरा की तकलीफ करने की क्या ज़रूरत थी। लेकिन हकीकत ये है कि ये रिवायत नाकाबिल एतबार है। इस रिवायत के जिस कदर तरीके हैं सब मुरसिल हैं, यानी रावी अव्वल वाक़या के वक्त खुद मौजूद न था और इस रावी का नाम नहीं बयान करता जो शरीक वाक़या था। इस रिवायत का सबसे ज़्यादा मुस्तंद तरीका यह है कि तिरमिज़ी में मज़कूर है। इसके मुतल्लिक 3 बातें काबिल लिहाज हैं। नंबर 1, तिरमिज़ी ने इस रिवायत के मुतल्लिक लिखा है कि हसन और गरीब है और हम इस हदीस को इस तरीके के सिवा किसी और तरीके से नहीं जानते। हसन का मर्तबा सही हदीस से कम होता है और जब गरीब हो तो इसका रुतबा उससे भी घट जाता है। नंबर 2, इस हदीस का एक रावी अब्दुल रहमान बिन गज़वान है। इसको बहुत से लोगों ने अगरचे शिक्का भी कहा है, लेकिन अक्सर अहले फन ने इसकी निस्बत बेएतबारी जाहिर की है। अल्लामा ज़हबी मीज़ान अल-एतदाल में लिखते हैं कि अब्दुल रहमान मुनकिर हदीसें बयान करता है जिनमें सबसे बढ़कर मुनकिर वो रिवायत है जिसमें बहरा का वाक़या मज़कूर है। नंबर 3, हाकिम ने मुस्तदरिक में इस रिवायत की निस्बत लिखा है कि यह हदीस बुखारी व मुस्लिम की शराइत के मुताबिक है। हाशिया
نمبر 1 ڈیپر صاحب مارکہ علم و مذہب میں لکھتے ہیں کہ بحیرہ راہب نے بصرہ کے خانگاہ میں محمد کو نستوری عقائد کی تعلیم دی۔ آپ کے نا ترتیب یافتہ لیکن آخذ دماغ نے نہ صرف اپنے تعلیق کے مذہبی بلکہ فلسفانہ خیال کا گہرا اثر قبول کیا۔ بعد میں آپ کے طرز عمل سے اس امر کی شہادت ملتی ہے کہ نستوریوں عیسائیوں کے ایک مذہبی فرقہ کا نام ہے کہ مذہبی عقائد نے آپ پر کہاں تک قابو پا لیا تھا۔ سر ولیم میور صاحب نے بھی نہایت آب و رنگ سے ثابت کرنا چاہا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بت پرستی سے جو نفرت پیدا ہوئی اور ایک مذہب جدید کا جو خاکہ آپ نے قائم کیا وہ سب اسی سفر اور اس مختلف تجارب اور مشاہد کے نتائج تھے۔ لیکن ظاہر ہے کہ اگر شارع اسلام بالفرض ان عیسائی استاد کا تعلیم یافتہ ہوتا تو ناممکن تھا کہ توحید خالص کا وہ ولولہ اور سلیس سے نفرت کا وہ جوش اس کے سینے میں پیدا ہوا ہو سکتا ہے جو قرآن کی ہر صفحہ میں نظر آتا ہے۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم صفحہ نمبر 131 حصہ اول۔ علامہ ذہبی نے تخلیص المستدرک میں حاکم کا یہ قول نقل کر کے لکھا ہے کہ میں اس حدیث کے بعض واقعات کو موضوع جھوٹا اور بنایا ہوا خیال کرتا ہوں۔ نمبر 4 اس روایت میں مذکور ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ بھی اس سفر میں شریک تھے، حالانکہ اس وقت بلال کا وجود بھی نہ تھا اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ بچے تھے۔ نمبر 5 اس حدیث کے آخر راوی حضرت موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ ہے، وہ شریک واقعہ نہ تھے اور اوپر کے راوی کا نام نہیں بتاتے۔ ترمذی کے علاوہ طبقات ابن سعد میں جو سلسلہ سند مذکور ہے وہ مرسل یا مزل ہے، یعنی جو روایت مرسل ہے اس میں تابعی جو ظاہر ہے کہ شریک واقعہ نہیں ہے کسی صحابی کا بیان نام نہیں لیتا، اور جو روایت مزل ہے اس میں راوی اپنے اوپر کے دو راوی جو تابعی یا صحابی ہیں دونوں کا نام نہیں لیتا۔ نمبر 6 حافظ ابن حجر رواتہ پرستی کی بنا پر اس حدیث کو صحیح تسلیم کرتے ہیں، لیکن چونکہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بلال کی شرکت بداحتہ غلط ہے، اس لیے مجبور اقرار کرتے ہیں کہ اس قدر حصہ غلطی سے روایت میں شامل ہو گیا ہے۔ لیکن حافظ ابن حجر کا یہ ادا بھی صحیح نہیں کہ اس روایت کے تمام روات قابل سند ہیں۔ عبد الرحمن بن غزوان کی نسبت خود انہی حافظ ابن حجر نے تہذیب التہذیب میں لکھا ہے۔ وہ خطا کرتا تھا اس کی طرف سے اسی وجہ سے شبہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نے ممالک کی روایت نقل کی ہے۔ ممالک کی ایک روایت ہے جس کو محدثین جھوٹ اور موضوع خیال کرتے ہیں۔